बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं उसामा इजाज। पीटीआई के एहतजाज के हवाले से अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का कहना है, सियासी कारकुनान कौम का सरमाया होते हैं, उनके खिलाफ ताकत का अंधा इस्तेमाल नाकाबिले कबूल है। ये पाकिस्तान के आइन और जमहूर इक़दार पर हमला है। चापलूस हुकूमत अपनी बका के लिए मुल्क में जमहूरियत की कबर खोद रही है और आमिराना रविश को मजबूत कर रही है, बल्कि दर हकीकत रियासत को कमजोर कर रही है। जुल्म करने वाले भूल रहे हैं कि कल उन्हें भी इसका सामना करना पड़ेगा। पंजाब हुकूमत ने पीटीआई एहतजाज से पकड़े गए अफगान शहरियों की शनाख्त जल्द सामने लाने का ऐलान कर दिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी ने कहा, 9 मई हो या 24 नवंबर इनका एहतजाज नाकाम हुआ। पीटीआई 5 बार एहतजाज की कॉल दे चुकी है, मगर हर बार नाकाम हुई। वज़ीर इत्तलात पंजाब ने मजीद कहा, एहतजाज में पकड़े गए अफगान शहरियों का रिकॉर्ड जल्द सामने आ जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है कि धरना एक तहरीक है जो जारी है और इमरान खान की कॉल तक जारी रहेगा। अली अमीन गंडापुर ने कहा, हमने इस्लामाबाद में एहतजाज के लिए पुरअमन कॉल दी। हम अपने जायज़ हकूक की बात कर रहे हैं। हमारी पार्टी के साथ जब्र किया गया, हमें बानी पीटीआई ने डी चौक जाने की इजाज़त दी। अली अमीन ने मजीद कहा, यह धरना अभी जारी है, यह धरना इमरान खान के इख्तियार में है, वो जब चाहे ख़त्म करें। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि 31 दिसंबर के बाद अफगान शहरी बगैर एनओसी इस्लामाबाद में नहीं रह सकेंगे। वज़ीर दाखिला ने कहा, अगर किसी अफगान शहरी को इस्लामाबाद में रहना है तो डीसी ऑफिस से एनओसी लेना होगा। 31 दिसंबर के बाद अफगान शहरी इस्लामाबाद की हदूद में नहीं रह सकेंगे। वज़ीर दाखिला ने मजीद कहा, किसी पुलिस के पास गन नहीं थी। प्रोपेगेंडा किया गया कि 33 लाशें एक अस्पताल में हैं। इन्हें अपनी शर्मिंदगी छुपाने का कोई तरीका नहीं मिल रहा। तमाम अफगान शहरी 31 दिसंबर के बाद इस्लामाबाद की टेरिटरी में नहीं रह सकेंगे। अगर उनको रहना होगा तो उनको एनओसी लेना पड़ेगा डीसी ऑफिस से। उसकी तमाम तफसीलात आपसे कमिश्नर साहब और आईजी साहब अगले दिनों में करेंगे, लेकिन हम हर तरीके से उनको इतला करेंगे। लेकिन 31 दिसंबर के बाद कोई अफगान शहरी एनओसी के बगैर इस्लामाबाद में नहीं रह सकेगा। पैसों की खातिर दोस्त को कत्ल करने का मामला गुलबर्ग पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी से मुलजिम को ट्रेस करके वॉल्टन से गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम ने मकतूल को कॉल करके वॉल्टन 27 नंबर स्टॉप पर बुलाया। मुलजिम ने वैगनार गाड़ी किराए पर ली हुई थी, जिसमें दोनों सवार होकर डिफेंस एच ब्लॉक गए। वापसी पर मुलजिम ने मकतूल से पैसों का तकाजा किया, जिस पर दोनों में झगड़ा हुआ। मुलजिम ने तैश में मकतूल के सर पर फायर मार कर कत्ल कर दिया। मकतूल का मोबाइल और पर्स अपने पास छुपा लिया। मुलजिम ने रात 10 बजे हरबंसपुरा के करीब जाकर लाश को नहर में फेंक दिया। मुलजिम ने मकतूल एहसन की बीवी से उसके फोन के जरिए ऑनलाइन 50,000 मंगवाए, जिस पर बीवी को शक हुआ और पुलिस को 15 पर कॉल करके इतला दी। एसपी मॉडल टाउन ने एसएचओ गुलबर्ग की सरबराही में स्पेशल टीम तश्कील देकर मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी पर होने वाले ई चलान ना दहिंदगान के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया। ट्रैफिक रूल्स की खिलाफ वर्जी पर शहरी मोटरसाइकिल कीमत के बराबर जुर्माना करवा बैठा। हेलमेट लैंड लाइन की मुसलसल खिलाफ वर्जियों पर मोटरसाइकिल सवार को 55,200 रुपये जुर्माना कर दिया गया। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल चलाने पर 2-2 रुपए के 24 ई चलान वसूल हुए। लैंड लाइन, स्टॉप लाइन और सिग्नल की खिलाफ वर्जी पर 9 ई चलान वसूल हुए। सीटीओ लाहौर का कहना है कि ट्रैफिक रूल्स की 19 खिलाफ वर्जियों पर ई चलान का सिलसिला जारी है। सेफ सिटी की पुलिस खिदमत मराकज ड्राइविंग लाइसेंस इशुएंस मैनेजमेंट सिस्टम से इंटीग्रेट कर दिया गया है। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी फयाज अहमद सिंधु ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। गुज़िश्ता रोज वो जब ऑफिस पहुंचे तो डीईओ एलिमेंट्री मोहम्मद तारिक जमील बलोच, एपका के जिला सदर महबूब खान, जिला सीनियर नायब सदर हसन महमूद रंधावा, चेयरमैन एपका चौधरी अमीन समेत दीगर ने उनका शानदार इस्तकबाल किया। इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए फयाज अहमद सिंधु ने कहा, इनरोलमेंट, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन और महकमे एजुकेशन में बेहतरी लाना, क्लरिकल स्टाफ और महकमे के मुलाजमीन की बेहतरी और उनके मसाइल का हल मेरी अव्वलीन तरजीह है। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर के डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स के ज़रिए एहतमाम 2 रोज़ा 5वीं बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस मटीरियल साइंसेज में जिद्दत का गुज़िश्ता रोज़ आगाज़ हो गया। इफ्तिताई तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी गुलाम इसहाक खान इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के रेक्टर और साबिक चेयरपर्सन पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन प्रोफेसर डॉक्टर फजल अहमद खालिद थे, जबकि यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन लाहौर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर आकिफ अनवर चौधरी ने सदारत की। इस कॉन्फ्रेंस में 15 ममालिक बशमूल ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया, ताइवान, सऊदी अरब, चीन, अल्जीरिया, मलेशिया, पेरू, मिस्र, जनूबी कोरिया,
مراکش اور پاکستان سے 500 سے زائد شرکا شامل ہیں۔ اس کانفرنس کا مقصد مٹیریل سائنسز میں جدت اور چیلنجز پر غور و فکر، مصنوعی ذہانت اور اس کا معاشی صنعت پر اطلاق، تجارتی جدتوں اور نینو ٹیکنالوجی کے شعبوں میں جدید تعلیم کو فروغ دینا ہے۔ ڈی آئی جی آپریشنز محمد فیصل کامران کے احکامات پر کھلی کچہری کا سلسلہ جاری ہے۔ ایس پی اقبال ٹاؤن بلال احمد نے اپنے آفس مسلم ٹاؤن میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری میں ایس پی اقبال ٹاؤن نے عوام الناس کی شکایات اور مسائل سنے اور موقع پر حل کے احکامات جاری کیے۔ اس موقع پر ایس پی اقبال ٹاؤن نے کہا، کھلی کچہری کا مقصد سفارشی کلچر کا خاتمہ اور عوام الناس کے مابین فاصلے کم کرنا ہے تاکہ پولیس اہلکار شہریوں کے ساتھ خوش اخلاقی، عزت و احترام سے پیش آئیں۔ سجاول کے قدیم گاؤں بیلو مقبول میں اسکول کے طلباء اور طالبات نے اسکول کی عمارت کی تعمیر کا مطالبہ کرتے ہوئے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اس دور جدید میں بھی یونین کونسل جڑ کے گاؤں بیلو مقبول میں حکومت سندھ اور محکمہ تعلیم کی جانب سے اسکول کی کوئی عمارت نہیں ملی۔ بچوں کو گاؤں والے خود جھونپڑیاں تیار کر کے پڑھا رہے ہیں۔ بنیادی سہولیات کی عدم دستیابی اور اسکول کی عمارت نہ ہونے کے باعث بچے اور اساتذہ پریشان ہیں۔ گاؤں کے لوگوں نے وزیر تعلیم سے اسکول کی عمارت بنانے کا مطالبہ کر دیا۔ سندھ حکومت کی جانب سے فلڈ ایمرجنسی ری ہیبلیٹیشن پروجیکٹ کے تحت 100 روڈ مکمل کر دیے گئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سندھ حکومت کے سندھ فلڈ ایمرجنسی ری ہیبلیٹیشن کے تحت 100 روڈ مکمل کر دیے گئے ہیں۔ سرکاری دستاویزات کے مطابق اس پروجیکٹ کے تحت تاحال 570 کلومیٹر کا راستہ مکمل کیا گیا ہے۔ 2022 میں سندھ میں ہونے والی طوفانی بارشوں اور سیلاب کے باعث بڑے پیمانے پر روڈ نیٹ ورک تباہ ہو گیا تھا، جس سے روزمرہ کی زندگی میں دشواری ہو گئی تھی۔ اس بڑے پیمانے پر تباہی اور عوامی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے سندھ حکومت نے سندھ فلڈ ایمرجنسی ری ہیبلیٹیشن پروجیکٹ ورلڈ بینک کے تعاون سے 143 روڈ بنانے کے لیے شروع کیا۔ پروجیکٹ کے تحت بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ 19 اضلاع میں 868 کلومیٹر کے روڈ سال 2025 میں تعمیر کرنے تھے۔ پروجیکٹ کے تحت مختلف علاقوں اور گاؤں جن کا آپسی رابطہ بارشوں اور سیلاب کی وجہ سے منقطع ہو گیا تھا، اس کو بحال کرنے کے ساتھ ساتھ زمینداروں اور حاریوں کو ان کی پروڈکٹ شہروں کی مارکیٹ تک پہنچانے کی سہولیات بھی دینی تھی۔ پروجیکٹ نے نہ صرف شہروں اور دیہاتوں میں سہولیات بحال کی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ روزگار کے مواقع بھی بڑھائے ہیں۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر اصغر کناسرو کا کہنا ہے کہ سندھ فلڈ ایمرجنسی بحالی کا منصوبہ نہ صرف انجینئرنگ کی مہارت کا ثبوت ہے بلکہ اس میں مقامی ٹھیکیداروں، قومی ماہرین اور کمیونٹی کے پرعزم افراد کی کوششیں بھی شامل ہیں۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر نے مزید کہا کہ سب طبقات نے بحالی اور تعمیر نو کے مشترکہ مقصد کے لیے لگن سے کام کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ منصوبے کی جلد تکمیل نے نہ صرف اہم انفراسٹرکچر کو بحال کیا بلکہ ہزاروں خاندانوں کے لیے نئی امیدیں اور بہتر معاش کے ذرائع بھی پیدا کیے ہیں۔ پروجیکٹ نے کمیونٹیز کو دوبارہ جوڑ دیا ہے اور مستقبل کے لیے امید پرستی کا احساس دوبارہ جگایا ہے۔ یہ منصوبہ اس بات کی ایک اہم مثال ہے کہ جب حکومتیں، بین الاقوامی تنظیمیں اور مقامی کمیونٹیز مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے متحد ہو جائیں تو سب کچھ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس اقدام کی کامیابی سندھ کے لوگوں کے غیر متزلزل جذبے اور ان کی بہتر اور مضبوط تعمیر نو میں مدد کرنے کے عالمی عزم کو اجاگر کرتی ہے۔ فیضان لطیف، اسپیشل ٹی وی، کراچی۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیں اسپیشل ٹی وی۔